बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पक्की खबर न्यूज़ अपडेट के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। तालिबान हुकूमत के वादा खिलाफी खित्ते में अदम इस्तेहकाम का बाइस बन रही है। बिलावल इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि दहशतगर्दी आलमी मसला है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भारी जानी और माली नुकसान उठाया। पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ कर रहा है। उन्होंने कहा है कि 2 दहाइयों से मुसल्लह अफवाज ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मौसर किरदार अदा किया। ज़रबयाज़ और रद्दुल फ़साद जैसे ऑपरेशंस ने दहशतगर्दों की कमर तोड़ी। डिजिटल प्रोपेगेंडा मौजूदा दौर का एक पेचीदा चैलेंज है। बिलावल भुट्टो का कहना था कि हमने कभी दहशतगर्दी को दावत नहीं दी, लेकिन जब वो आए तो हम झुके नहीं बल्कि लड़े। पाकिस्तान की डिक्शनरी में सरेंडर करना शामिल नहीं। दुनिया से मुतालबा है कि वो पाकिस्तानी पासपोर्ट कुर्बानियों और अज़म का एहतराम करे। उन्होंने मज़ीद कहा है कि भारत को चाहिए कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की सलाहियतों से सीखे। दहशतगर्दी के तदारुक के लिए भारत के साथ मिलकर काम करने को तैयार हैं। आए कश्मीर, पानी और दहशतगर्दी पर बात करें। चेयरमैन पीपी का कहना था कि तालिबान हुकूमत के वादा खिलाफियाँ खित्ते में अदम इस्तेहकाम का बाइस बन रही हैं। अफगान अबूरी हुकूमत दोहा मुआहदे में किए गए वादों की पासदारी करे। सानिया सवाल पेशावर हाई कोर्ट के सियाहों के रेस्क्यू में नाकामी पर इदारों से वजाहत तलब। चीफ जस्टिस ने एडवोकेट जनरल से इस्तफसार किया है कि इस वाक़े की जिम्मेदारी किस इदारे पर आयद होती है और क्या लोगों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई अमली इक़दाम किए गए थे। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या ज़िंदगी और अमलाक महफूज बनाने के लिए कोई हदायत जारी की गई। अगर हदायत दी गई तो क्या इन पर अमल दरामद हुआ। एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया है कि वाक़े के बाद मुतअद्दिद अफसरान को मुअत्तल किया गया है और इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी गई है। ताहम हदायत पर अमल दरामद के हवाले से कुछ नहीं कहा जा सकता। चीफ जस्टिस ने कहा है कि क्या आपको मालूम है कि कीमती इंसानी जानें इंडस हाईवेज पर ज़ाया हो रही हैं। अदालत ने दौरान समाअत कमिश्नर मलाकन हजारा कोहाट बनू RPOs और दीगर मुतल्लिक़ अफसरान को तलब कर लिया और कहा कि कल तमाम अफसरान तैयारी के साथ अदालत में पेश हों। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि दरिया के किनारे तजावुज़ात और गैर कानूनी तामीरात के बायस ऐसे वाक़यात जन्म ले रहे हैं और मुतल्लिक़ा इदारे अब भी गैर संजीदा रवैया अपनाए हुए हैं। एडवोकेट जनरल की दरख्वास्त पर मज़ीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई। इसराइल गजा में 60 रोज़ा जंग बंदी को हतमी शक्ल देने के लिए मुत्तफिक हो गया। सदर ट्रंप का दावा। अमरीकी सदर ट्रंप ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में बताया है कि मेरे नुमाइंदों की इसराइली हुकाम से गजा की सूरत हाल पर आज तवील नतीजा खेज मुलाकात हुई है, जिसमें इसराइल की जानिब से गजा में 60 रोज़ा जंग बंदी को हतमी शक्ल देने के लिए शराइत पर इत्तफाक किया गया। सदर ट्रंप का कहना है कि 60 रोज़ के दौरान तमाम जंग के खात्मे के लिए तमाम पार्टीज के साथ मिलकर काम करेंगे। कतर और मिस्र के हुकाम हतमी तजावीज़ पेश करेंगे। ट्रंप ने कहा है कि उम्मीद है हमास इस मुआहदे को कबूल करेगी। अगर ऐसा ना हुआ तो सूरत हाल मजीद खराब होती चली जाएगी। इससे पहले सदर ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उम्मीद का इजहार किया था गजा में अगले हफ्ते तक जंग बंदी तक पहुंच सकते हैं। ट्रंप का कहना था कि वो गजा में जंग बंदी चाहते हैं और चाहते हैं कि हमास बाकी मुखबियों को रिहा करे। उम्मीद है कि ऐसा होने वाला है। हम अगले हफ्ते तक जंग बंदी तक पहुंच सकते हैं। कराची समेत मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए अच्छी खबर। मुल्क भर के बिजली सार्फिन के लिए बुनियादी टैरिफ में औसतन ₹1.14 फी यूनिट और ज़्यादा से ज़्यादा ₹1.16 फी यूनिट तक कमी होगी। नेशनल इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी ने 1 जुलाई 2025 से बुनियादी टैरिफ में कमी की हुकूमती दरख्वास्त की मंजूरी दी। वाज़ेह रहे कि पावर डिवीज़न ने मुल्क भर में यकसा टैरिफ के लिए दरख्वास्त नेपरा में दायर की थी, जिस पर नेपरा ने गुज़िश्ता रोज़ समाअत की थी। इस ताज़ा पेशरफ्त के बाद घरेलू सार्फिन के लिए बिजली का ज्यादा से ज्यादा टैरिफ 48.84 से कम होकर 47.69 रुपए हो जाएगा। इसी तरह से 100 यूनिट तक प्रोटेक्टेड घरेलू सार्फिन का टैरिफ 1.15 रुपए कमी से 10.54 रुपए हो जाएगा, जबकि 1 से 200 यूनिट तक प्रोटेक्टेड सार्फिन का टैरिफ 1.15 कमी से 13.01 रुपए हो जाएगा। इन टैक्सेस को मिलाकर स्लब के हिसाब से फी यूनिट टैरिफ की कीमत बढ़ जाएगी, जबकि माहाना 51 से 100 यूनिट तक लाइफ लाइन सार्फिन के लिए टैरिफ 7.74 रुपए फी यूनिट बरकरार रहेगा। सऊदी अरब में सफारत खाना पाकिस्तान और CWDA सऊदी अरब के दरमियान खसूसी सलाहियतों के हामिल CDA पाकिस्तानी बच्चों की बहाली के लिए 60% रायत फराहम करने के मुआहदे पर दस्तखत किए गए। इस हवाले से सऊदी अरब में तैनात सफीर पाकिस्तान अहमद फारूक का अपने पैगाम में क्या कहना था, आइए देखते हैं।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں کا ایک دیرینہ مطالبہ پورا ہو گیا ہے۔ سفارت خانہ پاکستان نے خصوصی بچوں کی بحالی کے ادارے چلڈرن ود ڈسیبلٹیز ایسوسی ایشن کے ساتھ گزشتہ ہفتے ایک مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے ہیں، جس کے ذریعے سے وہ پاکستانی خصوصی بچے جو 14 سال سے کم عمر ہیں اور جنہیں تشخیصی علاج یا بحالی کی خدمات درکار ہیں، وہ سفارت خانہ پاکستان کے تعارف سے اس ادارے سے یہ خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسوسی ایشن اپنے تمام مراکز پر ان پاکستانی بچوں کو علاج اور تعلیم کی سہولیات بالخصوص 60% رعایت کے ساتھ فراہم کرے گی۔ یہ خدمات انگریزی اور عربی دونوں زبانوں میں فراہم کی جائیں گی۔ جو افراد اس سہولت سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں وہ سفارت خانہ پاکستان کو ایک تحریری درخواست دیں جس میں بچے کے مکمل قوائف جیسے عمر، نام، پاسپورٹ اور جو سہولیات درکار ہیں تفصیلات فراہم کریں۔ سفارت خانہ مکمل معلومات کے ساتھ متعلقہ مرکز کو یہ درخواست ریفر کرے گی، جہاں مزید کارروائی کے بعد بچے کو مرکز میں داخل کیا جائے گا۔ میں اس موقع پر چلڈرن ود ڈسیبلٹیز ایسوسی ایشن کے چیئرمین ہز رائل ہائنس شہزادہ سلطان بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، جن کی پاکستان کے ساتھ خصوصی لگاؤ کی وجہ سے یہ ادارہ پاکستانی بچوں کو یہ سہولیات فراہم کر رہا ہے۔ آخر میں میری یہ امید اور یہ دعا ہے تمام والدین کے لیے اور خصوصی بچوں کے لیے کہ ہماری یہ کاوش اس اہم ضرورت کو پورا کرے اور ہمارے خصوصی بچے اس سہولت سے مستفید ہوں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان سعودی عرب دوستی زندہ باد۔ پختونخوا میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کی پیشن گوئی، ندی نالوں میں طغیانی کا الرٹ۔ صوبائی دارالحکومت پشاور اور گردنواہ میں صبح سویرے تیز ہواؤں کے ساتھ ہونے والی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ اس دوران شہر میں ہوائیں چلتی رہی جس سے گرمی کی شدت کم ہو گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ چند روز کے دوران خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں مزید گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ دیر بالا، دیر زری، سوات، بونیر، مالاکنڈ، باجوڑ، بٹگرام، شانکلا اور کوہستان کے علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے، جبکہ تورگڑ، مانسہرہ، آبٹ آباد، ہری پور، کرم اور مہمند میں بھی بعض مقامات پر موسلادھار بارش ہو سکتی ہے۔ اسی طرح چترال، خیبر اورکھزئی، پشاور، ملتان، سوابی، نوشہرہ اور چارسدہ کے اضلاع میں بھی تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ کوہاٹ، ہنگو، بنو، کرک، لکی مروت، ڈیرہ اسماعیل خان اور ٹانک میں بھی بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان کے مختلف مقامات پر بھی گرج چمک اور ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن صرف اور صرف پکی خبر پر۔ ایشیا کپ 2025 پاکستان اور بھارت کا ٹاکرا کس دن ہوگا؟ تاریخ سامنے آ گئی۔ پہلگام واقعے کے بعد دونوں ممالک میں بڑھتی کشیدگی کے باوجود ایشیا کپ 2025 کو منسوخ کرنے کی خبروں پر بریک لگ گیا ہے اور بھارت اور پاکستان کے درمیان کرکٹ ٹاکرا اب باقاعدہ طے پایا گیا۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق ایشیا کپ 2025 کا ایونٹ متحدہ عرب امارات میں اپنے شیڈول کے مطابق ہوگا۔ خبر رساں اداروں کے مطابق ٹورنامنٹ 4 یا 5 ستمبر سے شروع ہوگا، جبکہ 7 ستمبر کو دبئی میں روایتی حریف بھارت اور پاکستان کے درمیان سنسنی خیز مقابلہ ہوگا۔ واضح رہے کہ یہ ٹورنامنٹ T20 فارمیٹ میں کھیلا جائے گا، جس میں گروپ سٹیج کے بعد سپر 4 مرحلہ ہوگا۔ اگر دونوں ٹیمیں سپر 4 مرحلے میں پہنچتی ہیں تو ان کے درمیان 14 ستمبر کو ایک اور ٹاکرا ہوگا،
جبکہ تیسرا ممکنہ مقابلہ فائنل میں 21 ستمبر کو متوقع ہے۔ اگرچہ ایشیا کپ کی میزبانی بھارت کے پاس ہے، لیکن سیاسی کشیدگی اور سیکیورٹی خدشات کے باعث باہمی فیصلے کے تحت ایونٹ کو UAE منتقل کیا گیا ہے، تاہم بھارت میزبانی برقرار رکھے گا۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے پکی خبر۔ خبر چاہے نیشنل ہو یا انٹرنیشنل، سیاست کے ایوانوں سے کھیل کے میدانوں تک، ہم رکھتے ہیں ہر خبر پر پکی نظر اور رکھتے ہیں آپ کو باخبر 24 گھنٹے 7 دن، صرف اور صرف پکی خبر پر۔